तसव्वुर करें वो दिन जब सूरज की तपिश खत्म हो चुकी होगी और हिसाब किताब का मरहला तमाम हो चुका होगा। आप खौफ और उम्मीद के दरमियान खड़े होंगे कि अचानक आपका नाम पुकारा जाएगा। आपको आपका नामा-ए आमाल आपके दाएं हाथ में दिया जाएगा। उस लम्हे आपकी खुशी की कोई इंतहा नहीं होगी। आप चीख कर कहेंगे, देखो मेरा नामा-ए आमाल देखो, मुझे कामयाबी मिल गई। फिर आपको जन्नत की तरफ ले जाया जाएगा। जैसे जैसे आप करीब पहुंचेंगे, आपको एक ऐसी खुशबू आएगी जो आपने जिंदगी में कभी महसूस नहीं की होगी। ये खुशबू मीलों दूर से महसूस की जा सकती है। आपके सामने जन्नत का वो अजीम शान दरवाज़ा होगा जिसकी चौड़ाई इतनी है कि एक तेज रफ्तार सवार उसे पार करने में 40 साल लगा दे, मगर आज वो लोगों के हुजूम से भरा हुआ होगा। जन्नत के दरवाजे पर फरिश्ता रिजवान खड़ा होगा। जब आप वहां पहुंचेंगे तो वो कहेगा, सलाम हो तुम पर, तुम पाक हो गए, अब इसमें हमेशा के लिए दाखिल हो जाओ। लेकिन अंदर जाने से पहले आपको एक खास नहर के पास लाया जाएगा। ये नहर हयात है। जैसे ही आप इसका पानी पिएंगे और इसमें गुस्ल करेंगे, आपके दिल से हर किस्म का कीना, हसद और दुख मिट जाएगा। आपका जिस्म चमकने लगेगा। आपका कद 60 हाथ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बराबर हो जाएगा और आपकी उम्र 33 साल कर दी जाएगी। वहां 8 अजीम दरवाजे होंगे और हर दरवाजा एक खास अमल के लिए मुख्तस होगा। बाबुस सलात उनके लिए जो नमाज के पाबंद थे, बाबुर रैयान जो सिर्फ रोजादारों के लिए खुलेगा, बाबुस सदका उन खुशनसीबों के लिए जिन्होंने अल्लाह की राह में माल खर्च किया, बाबुल जिहाद जिन्होंने हक के लिए कुर्बानी दी। इसके अलावा बाबुल हज, बाबुल जिक्र और वो दरवाज़ा जहां से लोग बगैर हिसाब के दाखिल होंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि मेरी उम्मत के लोग इन दरवाज़ों में इस तरह दाखिल होंगे जैसे सफ़ेद परिंदों का हौल उड़ता हुआ जाता है। वहाँ कोई शोर नहीं होगा, कोई तकलीफ नहीं होगी, सिर्फ सुकून और सलामती की आवाज़ें होंगी। जैसे ही आप जन्नत की दहलीज पार करेंगे, आपके पांव तले जो मट्टी होगी वो आम मट्टी नहीं बल्कि खालिस ज़ाफ़रान की होगी। वहां की कंकरियां मोतियों और याकूत की होंगी। आप अपने सामने ऐसे बुलंदो बाला महल्लात देखेंगे जिनकी चमक आंखों को खीरा कर देगी। इन मोहल्लात की खास बात यह है कि ये ईंट पत्थर से नहीं बल्कि सोने और चांदी की ईंटों से बने हैं। इन ईंटों को जोड़ने के लिए जो गारा मॉर्टर इस्तेमाल हुआ है वो खालिस कस्तूरी यानी मस्क का है, जिसकी महक पूरे माहौल में रची बसी है। वहां की दीवारें शफ़ाफ होंगी, इतनी शफ़ाफ कि बाहर का नज़ारा अंदर से और अंदर का बाहर से किया जा सकेगा। जब आप अपने महल में तशरीफ फरमा होंगे तो अल्लाह की तरफ से आपकी पहली मेहमानी का वक्त आएगा। आपके सामने दस्तरख्वान बिछाया जाएगा और जन्नत का सबसे पहला खाना पेश किया जाएगा, जिसे ज़ायदतु कबिदिल हूत, मछली के जिगर का इजाफी हिस्सा कहा जाता है। ये वो लजीज तरीन खाना होगा जो आज तक किसी इंसान ने नहीं चखा होगा। इसके साथ ही आपको ऐसे फल पेश किए जाएंगे जिनके गुच्छे आपके करीब झुक जाएंगे। आप जिस फल की तमन्ना करेंगे वो खुद ब खुद आपके हाथ में आ जाएगा। आप एक लुकमा लेंगे तो उसमें से 70 मुख्तलिफ जायके आएंगे और हर जायका पिछले से बेहतर होगा। यहाँ एक हैरत अंगेज बात यह होगी कि आप जितना चाहें खाएंगे, लेकिन आपको कभी भारीपन महसूस नहीं होगा, ना ही आपको बैतुल खला यानी वॉशरूम जाने की जरूरत पड़ेगी। जन्नत में कोई गंदगी नहीं है। आपका खाना एक खतरनाक हद तक खुशबूदार डकार और कस्तूरी जैसे पसीने के जरिए हजम हो जाएगा, जो आपके जिस्म से निकलकर फिजा को मजीद महका देगा। आपके महल्लात के नीचे से 4 किस्म की नहरें बह रही होंगी, जिनका जिक्र कुरान में भी है। पानी की नहर, ऐसा पानी जो कभी खराब नहीं होता, बिल्कुल शफ़ाफ और मीठा। दूध की नहर, जिसका जायका कभी नहीं बदलता। शहद की नहर, जो हर किस्म की मिलावट से पाक और साफ किया हुआ है। शराब तहूर की नहर, ये वो पाकीज़ा मशरूब है जिसे पीकर न सर में दर्द होगा, न होशो हवास गुम होंगे, बल्कि ये सिर्फ लज्जत और सुरूर का जरिया होगी। आपकी खिदमत के लिए गिलमान यानी खूबसूरत नौजवान खादिम हर वक्त तैयार होंगे, जो ऐसे लगेंगे जैसे बिखरे हुए मोती हों। वो सोने के प्यालों और चांदी के जामों में आपको मशरूबात पेश करेंगे। आप ऐसे तख्तों पर फरोख होंगे जिनके अस्तर गाढ़े रेशम के होंगे
اور وہ اونچی جگہوں پر بچھے ہوں گے جہاں سے آپ اپنی پوری سلطنت کا نظارہ کر سکیں گے۔ جنت میں داخل ہونے کے بعد آپ کے دل میں پہلا خیال اپنے ان پیاروں کا آئے گا جو دنیا میں آپ کے ساتھ تھے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ مومنین کے والدین، ان کی بیویوں اور ان کی اولاد کو ان کے ساتھ ملا دے گا۔ اگر آپ کا درجہ جنت میں بلند ہے اور آپ کے اہل خانہ کا درجہ کم، تو اللہ اپنی رحمت سے انہیں بھی آپ کے درجے تک بلند کر دے گا تاکہ آپ کی آنکھیں ٹھنڈی ہوں۔ آپ انہیں فوراً پہچان لیں گے، حالانکہ وہ اب بوڑھے نہیں بلکہ انتہائی حسین اور جوان ہوں گے۔ آپ ایک دوسرے کو گلے لگائیں گے اور دنیا کی سختیوں کو یاد کر کے مسکرائیں گے۔ جنتیوں کو ایسی پاکیزہ بیویاں یعنی حوریں دی جائیں گی جن کے حسن کا تصور انسانی عقل سے باہر ہے۔ اگر جنت کی ایک حور زمین کی طرف جھانکے تو اس کے چہرے کے نور سے سورج کی روشنی ماند پڑ جائے اور پوری زمین خوشبو سے بھر جائے۔ ان کی آنکھیں بڑی اور سیاہ ہوں گی اور ان کا بدن یاقوت اور مرجان کی طرح چمکدار ہوگا۔ وہ خواتین جو دنیا میں آپ کے ساتھ تھیں، جنت میں ان کا مقام ان حوروں سے بھی کہیں بلند ہوگا۔ وہ اپنی عبادت اور تقوی کی وجہ سے ان حوروں کی ملکہ یعنی کوئین ہوں گی اور ان کا حسن سب سے زیادہ ہوگا۔ جنت میں ہر جمعے کے دن ایک خاص بازار لگے گا۔ یہ دنیا کے بازاروں جیسا نہیں ہوگا جہاں خرید و فروخت ہوتی ہے، بلکہ یہ خوشیوں کا مرکز ہوگا۔ اس بازار میں ایک خاص ہوا چلے گی جو جنتیوں کے چہروں اور لباسوں پر کستوری اور جنت کی خوشبوئیں چھڑکے گی۔ جب جنتی اس بازار سے واپس اپنے گھروں کو لوٹیں گے تو ان کا حسن پہلے سے کہیں زیادہ بڑھ چکا ہوگا۔ ان کے گھر والے انہیں دیکھ کر حیران رہ جائیں گے اور کہیں گے، خدا کی قسم آپ تو پہلے سے بھی زیادہ حسین ہو گئے ہیں۔ جب تمام جنتی اور جہنمی اپنے اپنے ٹھکانوں پر پہنچ جائیں گے، تب اللہ کے حکم سے موت کو ایک چتکبرے مینڈھے کی شکل میں لایا جائے گا۔ جنت اور دوزخ کے درمیان اس مینڈھے کو ذبح کر دیا جائے گا۔ ایک پکارنے والا پکارے گا، اے جنت والو، اب ہمیشہ کی زندگی ہے، کبھی موت نہیں آئے گی۔ اور اے جہنم والو، اب ہمیشہ کی زندگی ہے، کبھی موت نہیں آئے گی۔ یہ سن کر جنتیوں کی خوشی کی کوئی حد نہیں رہے گی، کیونکہ اب ان سے ان کی نعمتیں چھن جانے کا کوئی ڈر نہیں ہوگا۔ جنت کے درجات میں سب سے بلند مقام جنت الفردوس ہے۔ یہ وہ جگہ ہے جس کی چھت خود اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا عرش ہے۔ جنت کی تمام نہریں اسی بلند مقام سے پھوٹتی ہیں۔ یہاں کے رہنے والے براہ راست عرش الہی کا مشاہدہ کریں گے۔ وہاں کوئی سورج نہیں ہوگا، لیکن عرش کا ایک خاص نور ہوگا جو پوری جنت کو روشن رکھے گا، جس میں نہ تپش ہوگی اور نہ ہی اندھیرا۔ جنت صرف انسانوں کے لیے نہیں بلکہ ان خاص جانوروں کو بھی وہاں لایا جائے گا جنہوں نے اللہ کے احکام کی تعمیل میں یا انبیاء کی خدمت میں حصہ لیا۔ اصحاب کہف کا کتا جو ان کے ساتھ غار کے دہانے پر پہرا دیتا رہا، حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی جس کا تذکرہ قرآن میں معجزے کے طور پر آیا، حضرت سلیمان علیہ السلام کا ہدہد اور چیونٹی جنہوں نے توحید کی گواہی دی اور لشکروں کو راستہ دکھایا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی قصوہ جس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کا سفر طے کیا۔ جمعے کا دن یوم مزید، ہر جمعے کے دن اللہ تعالیٰ تمام جنتیوں کو اپنی بارگاہ میں طلب فرمائے گا۔ ایک وسیع وادی، وادی کسیب میں محفل سجے گی۔ جنتی اپنے درجوں کے مطابق سونے، چاندی، موتیوں اور یاقوت کے ممبروں پر بیٹھیں گے۔ ادنا درجے کا جنتی اگرچہ وہاں کوئی ادنا نہیں، کستوری کے ٹیلوں پر بیٹھے گا۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، اے میرے بندو، کیا میں نے تم سے کیا ہوا وعدہ پورا نہیں کر دیا؟ بندے عرض کریں گے، اے پروردگار، تو نے ہمیں وہ کچھ دیا جو کسی آنکھ نے نہیں دیکھا۔ تب اللہ تعالیٰ اپنے چہرے سے 70,000 نورانی پردے ہٹا دے گا۔ جیسے ہی اللہ کا نور ظاہر ہوگا، جنتیوں کے چہرے سورج سے زیادہ چمکنے لگیں گے۔ وہ پکار اٹھیں گے کہ اے اللہ، تیری ذات پاک ہے۔ اللہ فرمائے گا، آج میں تم پر اپنی رضامندی اتارتا ہوں، اب میں تم سے کبھی ناراض نہیں ہوں گا۔ بیت الحمد ان والدین کے لیے جنہوں نے اپنے بچے کی وفات پر الحمدللہ کہا اور صبر کیا۔ اللہ جنت میں ایک خاص محل بناتا ہے جس کا نام تعریف کا گھر ہے۔ وہ بچہ جنت کے دروازے پر اپنے والدین کا ہاتھ پکڑ کر انہیں اندر لے جائے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یتیم کی کفالت کرنے والا جنت میں میرے ساتھ ایسے ہوگا
जैसे हाथ की 2 उंगलियां। एक गुनाहगार शख्स को सबसे आखिर में जहन्नम से निकालकर जन्नत लाया जाएगा। वो शख्स झुलसा हुआ होगा और घिसटते हुए जहन्नम से बाहर निकलेगा। जब वो पीछे मुड़कर जहन्नम को देखेगा तो कहेगा, पाक है वो जात जिसने मुझे तुझसे नजात दी। उसे दूर एक दरख्त नजर आएगा। वो अल्लाह से कहेगा, ऐ अल्लाह, मुझे इस दरख्त के करीब कर दे ताकि मैं इसके साये में बैठ सकूं। अल्लाह उससे वादा लेगा कि इसके बाद कुछ और नहीं मांगना। जैसे जैसे उसे जन्नत के करीब लाया जाएगा, उसे पहले से बेहतर दरख्त और फिर जन्नत के दरवाजे की आवाजें सुनाई देंगी। वो हर बार अपना वादा तोड़ेगा और अल्लाह से आगे बढ़ने की दरखास्त करेगा। अल्लाह ताला उसके शौक और बेबसी को देखकर मुस्कुराएगा, जैसा कि उसकी शान के लायक है। जब वो शख्स बिलाखिर जन्नत के दरवाजे पर पहुंचेगा तो उसे लगेगा कि जन्नत भर चुकी है और वहां अब जगह नहीं रही। वो अर्ज करेगा, ऐ मेरे रब, लोग तो अपने मकामात पर जा चुके, मेरे लिए क्या बचा? अल्लाह ताला फरमाएगा, क्या तू इस पर राजी नहीं कि तुझे दुनिया के किसी बादशाह जैसी सल्तनत दे दी जाए? वो कहेगा, मैं राजी हूं। फिर अल्लाह फरमाएगा, तेरे लिए ये भी है और इसका 10 गुना मजीद भी है। वो शख्स हैरत से पुकार उठेगा, है अल्लाह, क्या तू मेरा मजाक उड़ा रहा है? हालांकि तू कायनात का बादशाह है। अल्लाह उस शख्स की मासूमियत पर खुश होगा और उसे वो सब अता कर देगा जिसका वो तसव्वुर भी नहीं कर सकता था। जब मोमिन जन्नत के दरवाजे पर पहुंचेगा तो वो बंद होगा। सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरवाजे की जंजीर हिलाएंगे। फरिश्ता रिजवान अंदर से पूछेगा, कौन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाएंगे, मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हूँ। फरिश्ता कहेगा, मुझे हुक्म दिया गया था कि आपसे पहले ये दरवाज़ा किसी के लिए ना खोलूं। वो मंजर कितना अजीम होगा जब वो अजीम उशान दरवाज़ा खुलेगा और उसकी चमक से पूरी कायनात रोशन हो जाएगी। जन्नतियों को खुशामदीद कहने के लिए फरिश्तों की लाइनें लगी होंगी जो कहेंगे, सलाम हो तुम पर, तुमने सब्र किया, देखो आज तुम्हारा ठिकाना कितना खूबसूरत है। जन्नत में सूरज और चांद नहीं होंगे। वहां की रोशनी अर्शे इलाही के नूर से होगी। वहां न तपती धूप होगी और न कड़कती सर्दी। मौसम हमेशा वैसा रहेगा जैसा फजर और तुलुए आफताब के दरमियान का पुरसुकून वक्त होता है। जन्नत की मिट्टी से कस्तूरी की खुशबू आएगी और वहां की हवा जब चलेगी तो वो दरख्तों के पत्तों से टकराकर ऐसी मौसीकी यानी नगमा पैदा करेगी जो रूह को वजद में ले आएगी। जन्नतियों के लिबास कभी पुराने नहीं होंगे। वो रेशम यानी सुंदस और इस्तबरक के लिबास पहनेंगे जो सब्ज और दीगर हसीन रंगों के होंगे। मर्दों और औरतों दोनों को सोने, चांदी और मोतियों के कंगन पहनाए जाएंगे। उनके ताजों में जड़ा हुआ एक याकूत दुनिया और उसकी तमाम चीजों से ज्यादा कीमती होगा। हर जन्नती के चेहरे पर नूर की एक खास झलक होगी जिससे वो पहचाने जाएंगे कि ये अल्लाह के मेहमान हैं। जन्नत में तूबा नामी एक दरख्त है। इस दरख्त के फूलों से जन्नतियों के लिबास निकलेंगे। इसका साया इतना तवील है कि एक सवार 100 साल तक इसके नीचे चलता रहे तो भी साया खत्म ना हो। वहां ऐसे परों वाले घोड़े और ऊंट होंगे जो याकूत के बने होंगे। आप सिर्फ सोचेंगे और वो सवारी आपको वहां ले जाएगी जहां आप जाना चाहते हैं। कुरान की आयत के मुताबिक जन्नती आमने सामने तख्तों पर बैठे होंगे। वो दुनिया के किस्से याद करेंगे। एक कहेगा, याद है दुनिया में हम फला मुसीबत में थे और हमने अल्लाह से दुआ की थी। दूसरा कहेगा, हाँ अल्लाह ने हम पर एहसान किया और हमें उस अजाब से बचा लिया। वहां कोई लग़व या बेहुदा बात नहीं होगी। हर तरफ से सलाम सलाम की सदाएं आएंगी। जन्नत में दाखिले के वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने मुबारक हाथों से जन्नतियों को हौज़े कौसर का पानी पिलाएंगे। इसके प्याले आसमान के सितारों की तादाद के बराबर हैं। इसका पानी बर्फ से ज्यादा ठंडा, दूध से ज्यादा सफेद और शहद से ज्यादा मीठा होगा। जो एक बार ये पानी पी लेगा उसे फिर कभी प्यास नहीं लगेगी। जब लोग जन्नत में दाखिल होंगे तो उनकी जुबान अरबी होगी। उनका कदो कामत हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तरह 60 हाथ यानी तकरीबन 90 फुट बुलंद होगा।
اس کی وجہ یہ ہے کہ جنت کے پھل اتنے بڑے اور وہاں کی نعمتیں اتنی عظیم ہیں کہ انسانی جسم کو ان سے پوری طرح لطف اندوز ہونے کے لیے اس خاص قامت کی ضرورت ہوگی۔ ان کے جسم پر بال نہیں ہوں گے، آنکھیں قدرتی سرمگی ہوں گی اور وہ ہمیشہ 33 سال کے نوجوان دکھائی دیں گے۔ محلات کے علاوہ جنت میں ایسے خیمے بھی ہوں گے جو خالص موتی کے بنے ہوں گے۔ ایک ایک موتی کا خیمہ 60 میل تک بلند ہوگا۔ ان خیموں کے اندر جنتیوں کے لیے ان کی بیویاں اور خادم موجود ہوں گے، اور ایک کونے میں موجود شخص کو دوسرے کونے والا نظر نہیں آئے گا، یعنی وہ اتنے وسیع ہوں گے۔ وہاں کی عورتیں خیموں میں چھپائی گئی حوریں ہیں جو صرف اپنے شوہروں کی طرف دیکھیں گی اور ان کی محبت میں ڈوبی ہوں گی۔ جنت کے بازار کی ایک اور حیرت انگیز تفصیل یہ ہے کہ وہاں خرید و فروخت کے بجائے صورتوں کا بازار ہوگا۔ اگر کسی جنتی کا جی چاہے کہ وہ کسی خاص شکل یا صورت میں نظر آئے تو وہ اس بازار میں موجود تصویروں یا نمونوں میں سے جسے پسند کرے گا اس کی صورت ویسی ہی ہو جائے گی۔ وہاں ہر جمعہ کو خوبصورتی کا ایک نیا معیار ملے گا، جس سے جنتیوں کا حسن ہر بار پہلے سے بڑھ جائے گا۔ جنت میں اگر آپ کسی پرندے کو اڑتے ہوئے دیکھیں گے اور آپ کے دل میں اس کے گوشت کی خواہش پیدا ہوگی تو وہ پرندہ اسی وقت بھنا ہوا یعنی روسٹڈ ہو کر آپ کے سامنے دسترخوان پر آ گرے گا۔ جب آپ اسے کھا لیں گے تو وہ دوبارہ زندہ ہو کر اڑ جائے گا۔ وہاں محنت نہیں کرنی پڑے گی، صرف خیال ہی عمل کی صورت اختیار کر لے گا۔ جب اللہ تعالیٰ جنتیوں سے پوچھے گا کیا تم خوش ہو، وہ عرض کریں گے اے اللہ ہم خوش کیوں نہ ہوں، تو نے ہمیں وہ کچھ دیا جو کسی کو نہیں ملا۔ اللہ فرمائے گا کیا میں تمہیں اس سے بھی بہتر چیز نہ دوں؟ وہ حیران ہو کر پوچھیں گے اس سے بہتر کیا ہو سکتا ہے؟ تب اللہ اپنی رضا یعنی پلیجر کا اعلان کرے گا کہ آج کے بعد میں تم سے کبھی ناراض نہیں ہوں گا۔ یہ لفظ سن کر جنتیوں کو جو اطمینان ملے گا وہ کسی اور نعمت میں نہیں ہوگا۔ تصور کریں وہ لمحہ جب آپ جنت کے اپنے محل میں بیٹھے ہوں گے۔ آپ کے پیچھے دنیا کی تمام تھکنے، تمام آنسو اور تمام پریشانیاں ختم ہو چکی ہوں گی۔ آپ اپنے ہاتھ میں موجود سونے کے جام کو دیکھیں گے، اپنے سامنے بہتی ہوئی دودھ اور شہد کی نہریں دیکھیں گے، اور پھر آپ کو یاد آئے گا کہ دنیا میں آپ نے اللہ کے لیے کیا کیا قربانیاں دی تھیں۔ آپ مسکرائیں گے کیونکہ آج آپ کو احساس ہوگا کہ وہ چند سالوں کی صبر و عبادت اس ابدی بادشاہت کے سامنے کچھ بھی نہیں تھی۔ وہ راتیں جب آپ تہجد کے لیے اٹھے تھے، وہ لمحے جب آپ نے گناہ کے سامنے سر نہیں جھکایا تھا، وہ دن جب آپ نے بھوک اور پیاس برداشت کی تھی، آج ان سب کا بدلہ آپ کے سامنے ہے۔ جنت کی اصل خوبصورتی وہاں کے محلات یا نہریں نہیں ہیں، بلکہ یہ احساس ہے کہ آپ اپنے خالق کے قریب ہیں۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں نہ کوئی الوداع ہوگا، نہ کوئی جدائی اور نہ ہی کوئی غم۔ وہاں صرف سکون ہوگا، سلامتی ہوگی اور ہمیشہ رہنے والی خوشی ہوگی۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں، ہمارے والدین کو اور اس پیغام کو سننے والے ہر شخص کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے، جہاں ہم سب مل کر اپنے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں بیٹھ سکیں اور اپنے رب کا دیدار کر سکیں۔ آمین یا رب العالمین۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب بھی اللہ سے جنت مانگو تو جنت الفردوس مانگو، کیونکہ یہ جنت کا سب سے اعلیٰ حصہ ہے۔ اللہم انی اسألک الجنت الفردوس، اے اللہ میں تجھ سے جنت الفردوس کا سوال کرتا ہوں۔ اللہم انی اسألک لذت النظر الی وجہک والشوق الی لقائک۔ اے اللہ میں تجھ سے تیرے چہرے یعنی دیدار کی لذت کا سوال کرتا ہوں اور تجھ سے ملنے کے شوق کا طالب ہوں۔ حدیث میں آتا ہے کہ جو شخص 3 بار جنت مانگتا ہے تو جنت خود اللہ سے کہتی ہے کہ اسے مجھ میں داخل کر دے۔ اللہم اجرنی من النار وادخلنی الجنہ، اے اللہ مجھے آگ یعنی جہنم سے پناہ دے اور مجھے جنت میں داخل فرما۔ جنت تک پہنچنے کا راستہ دنیا میں ثابت قدمی ہے۔ یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، اے دلوں کو پھیرنے والے میرے دل کو اپنے دین پر ثابت قدم رکھ۔ جنت تک پہنچنے کا راستہ اللہ کی رحمت ہے، اور اللہ کی رحمت ان لوگوں کے قریب ہے جو اس کے بندوں پر رحم کرتے ہیں۔